अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहतिशाम राजपूत। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज हम दो तीन अहम ख़बरों पर बात करेंगे। एक तो ये कि नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली को ख़त्म कर दिया गया है, इस पर तफसील से बात करेंगे। और इमरान खान साहब ने अडयाला जेल में आज सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की है, उस पर तफसील से बात करेंगे। और पीटीआई के अहम रहनुमा लतीफ़ खोसा, उन्होंने आज एक जारहाना प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस पर भी तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं कि नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली को ख़त्म कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही फैसले को कलअदम करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ताहयात नाअहली को ख़त्म कर दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने फ़ैसले में ये लिखा है कि इलेक्शन एक्ट के तहत नाअहली की मुद्दत 5 साल है, और इसी के तहत ही अगर कोई शख्स नाअहल होता है तो वो सिर्फ़ 5 साल के लिए होता है, ना कि ताहयात नाअहल होगा। अच्छा, ये सोचने वाली एक बात है कि इससे पहले काजी फ़ाइज़ ईसा से जितने भी पहले चीफ जस्टिस साहिबान या दूसरे जजेस आते रहे हैं, उनके जहन में ये सवाल नहीं आया कि नाअहली की मुद्दत 5 साल है इलेक्शन एक्ट के तहत। क्या ये सिर्फ़ काजी फ़ाइज़ ईसा के जहन में ही सवाल आना था? इनके टेन्योर में ही ये सवाल हाईलाइट होना था कि नाअहली की मुद्दत 5 साल है। ये इमरान खान की बात 100% ठीक थी कि बंद कमरों में फ़ैसले हो रहे हैं। एक शख्स को लाने के लिए लंदन प्लान को परवान चढ़ाने के लिए तमाम फ़ैसले हुए, और उसका वाहद शख्स बेनिफिटेड था, वो था नवाज शरीफ। और अभी भी जो चीफ जस्टिस साहब ने अपनी छुट्टियां मनसूख करके इलेक्शन के शेड्यूल को मद्देनज़र रखते हुए नवाज शरीफ की नाअहली को ख़त्म करने के लिए, ताकि वो इलेक्शन लड़ सकें और इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुँचाने के लिए ये फ़ैसला किया है, इसमें सिर्फ़ एक शख्स को ही फ़ायदा दिया गया है, वो है नवाज शरीफ। बाकी अगर कुछ कहा जाए कि ये इसका फ़ायदा इमरान खान को होगा या इसका फ़ायदा जहांगीर तरीन को होगा, चीफ जस्टिस का हरगिज़ ये जहन नहीं था कि इनको फ़ायदा। सिर्फ़ उनका जहन था कि काजी फ़ाइज़ ईसा का जहन था कि नवाज शरीफ को नवाजा जाए, और उनको जो ताहयात नाअहल किया गया है, उनके साथ जो ज़्यादती हुई है बकौल पीडीएम की हुकूमत के जो साबका थी, या जजेस हजरात के रिमार्क से लग रहा था वो उस ज़्यादती का अज़ाला करने जा रहे हैं। उन्होंने उस ज़्यादती का अज़ाला कर दिया है। और आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताएं कि ये हर पाकिस्तानी के जहन में एक आम और सादा सा सवाल है कि नवाज शरीफ अपने भाई सके शहबाज शरीफ की 16 माह हुकूमत में पाकिस्तान वापस क्यों नहीं आए। तो इसका जवाब ये है कि वो इसलिए वापस नहीं आए पाकिस्तान क्योंकि तब जस्टिस उमर अता बंदयाल सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे, वो सबसे बड़ी रुकावट थे। इनको पता था जैसे ही चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बनेगा तो फिर ये नवाज शरीफ को वापस लाएंगे। इनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ, इनकी निगरान हुकूमतों के साथ बात हुई थी, उसी को उन्होंने कैरी ऑन करते हुए नवाज शरीफ की वापसी को मुमकिन बनाया। और आते वक्त ही चीफ जस्टिस ने पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को अपने हम ख्याल बेंच के सामने लगाया, लेकिन वो 4-3 से गो के वो मुस्तरद हो गई थी अपील। लेकिन बाद में उन्होंने सोचा कि अब तो नवाज शरीफ को अहल करने के लिए एक ही ऑप्शन बचा है कि ताहयात नाअहली वाला सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला कालादम करार दिया जाए। उसमें ये लिखा जाए कि ये चंद जजेस ने बुग़्ज़ में नवाज शरीफ के ये फ़ैसला दिया था, और यही इनके पास आखिरी ऑप्शन था। इसको काजी फ़ाइज़ ईसा ने बखूबी इस्तेमाल किया और नवाज शरीफ को इक़्तिदार की कुर्सी तक
لانے میں اہم کردار ادا کیا ہے اور اس کے مہر اسٹیبلشمنٹ ان کا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں، الیکشن کمیشن بھی ان کا بھرپور ساتھ دے رہا ہے، اور گو کہ زمینی حقائق ان کے کہہ لیں کہ حمایت میں نہیں ہیں، وہ عوام ان کو نہیں قبول کر رہی۔ حالانکہ ایک اگر بندے کے حق میں فیصلہ آئے نا، کسی مقبول آپ کہہ لیں کہ لیڈر کہہ لیں، وہ بقول نون لیگ کے وہ ایک سب سے مقبول لیڈر ہیں، تو ایک بندہ بھی نہیں کل نکلا جو ان کی نااہلی کو ختم ہوئی ہے اس پر خوشی منائے، کوئی مٹھائیاں بانٹی جائے، سوائے جاتی امراء کے ایک جگہ بھی کوئی جشن نہیں منایا گیا، کوئی چیز ایسی نہیں دیکھی گئی کہ جو کسی لیڈر کے سرخرو ہونے پر ہوتی ہے، لیکن ایسا لاہور میں ہرگز ایسا نہیں دیکھا گیا۔ تو تمام تر کوششوں کے باوجود ان کو رسوائی ہو رہی ہے، گو کہ سارا جو بھی ادارے ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ ان کی حمایت کر رہی ہے، لیکن عوام ان کی حمایت نہیں کر رہی، وہ ان کے خلاف ہے، وہ ان کی حمایت میں کوئی ایسا قدم نہیں اٹھا رہی کہ جس سے پتہ چلے کہ وہ واقعی ان کی حمایت کر رہی ہے۔ تو اس کے بعد آتے ہیں کہ چند دن پہلے عمران خان صاحب کا ایک آرٹیکل چھپا تھا، برطانیہ کا ایک معروف جریدہ ہے دی اکانومسٹ، اس میں پہلے تو نگران حکومت نے ایک بیان دیا کہ وہ جھوٹ پر مبنی ہے، وہ عمران خان صاحب کا نہیں ہے۔ تو آج عمران خان نے اس آرٹیکل کو آن کیا، انہوں نے کہا کہ وہ آرٹیکل میرا تھا، اور انہوں نے اور بھی باتیں کی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن بر وقت ہونے چاہیے، اچھی معیشت اور سیاسی استحکام کے لیے الیکشن بہت ضروری ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں جو کہتا تھا کہ بند کمروں میں فیصلے ہو رہے ہیں، اس کا رزلٹ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جو بھی بند کمروں میں فیصلے ہو رہے ہیں وہ صرف نواز شریف کو فائدہ دینے کے لیے ہو رہے ہیں۔ اور آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات یہ بھی بتا دیں کہ یہ جب آرٹیکل شائع ہوا تھا، نگران حکومت نے احتجاج کیا تھا دی اکانومسٹ جو اخبار ہے اس کی انتظامیہ سے کہ آپ نے یہ غلط چھاپا ہے، آپ سے اس کا جواب لیا جائے گا۔ تو انہوں نے اسی آرٹیکل کو تقریباً 6-7 بار پھر دوبارہ اپلوڈ کر دیا۔ اس مرتضیٰ سرنگی کے جو وزیر اطلاعات ہیں وفاقی، ان کے کہنے کے بعد انہوں نے 5 سے 6 بار اس آرٹیکل کو دوبارہ اپلوڈ کیا، ان کو چڑھانے کے لیے۔ یہ ایک سوشل میڈیا پر ایک تاثر پایا جا رہا ہے کہ ان کو چڑھانے کے لیے، ان کو کہہ لیں کہ چھیڑنے کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ جو بھی کام کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ یا نگران، ان کے الٹ گلے پڑ جاتا ہے۔ تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا انہوں نے کرنا ہے، جو بھی کام کرتے ہیں وہ عمران خان کو بینیفٹ مل جاتا ہے اور ان کے گلے پڑ جاتا ہے۔ تو اب جتنے بھی صورت کاریاں ہو رہی تھی اس کے باوجود بھی عمران خان ابھی بھی ڈٹا ہوا ہے۔ یہ ان کا خیال تھا کہ عمران خان جیل میں جائے گا تو 2-3 دن میں ٹوٹ جائے گا اور کہے گا کہ مجھے جیل سے باہر نکالو، NRO مانگے گا، لیکن وہ تو بالکل ٹھیک ہے، وہ تو ادھر سے بیٹھ کے ایسی پلاننگ کر رہا ہے کہ ان کے ہوش گم ہوتے جا رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ۔ گو کہ ساری طاقت ان کے پاس ہے، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے، لیکن پھر بھی ان کے لیے کوئی اچھا کہہ لیں کہ گیسچر نہیں جا رہا، ان کو سکون نہیں مل رہا کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ اور عمران خان صاحب نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہر حلقے سے کینڈیڈیٹ کھڑا کیا جائے گا، چاہے وہ کینڈیڈیٹ ان کا پرانا ہے یا نیا ہے، یہ میٹر نہیں کرے گا، میٹر کرے گا کہ الیکشن والے دن ووٹ عمران خان کو لوگ ڈالتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ان کی انڈر-19 ٹیم بھی ان کو کھلانی پڑی تو وہ اسی ٹیم کو اچھے طریقے سے کھلائیں گے تاکہ ان کے لیے الیکشن جیتنا آسان ہو۔ اور انہوں نے کہا کہ ایک بھی سیٹ خالی نہیں چھوڑی جائے گی، اس پر اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کیا جائے گا۔ ایک اہم رہنما لطیف کھوسہ نے پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے ایک جارحانہ موڈ میں پریس کانفرنس کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ PTI کے خلاف ہو رہا ہے اگر تو یہ جاری رہا تو اس
बात को ना भूला जाए कि अवाम 8 फरवरी को वोट के ज़रिए से ऐसा गुस्सा निकालेंगे कि आप टिक नहीं सकेंगे। उन्होंने कहा कि जो कुछ बांग्लादेश में हुआ है, आम इंतखाबात में एक पार्टी को जितवाया गया है और बाकी अपोजिशन पार्टीज़ ने बाईकाट किया है, तो आप को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। हम बाईकाट नहीं करेंगे, हम इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि हम इन हालात में भी जीत सकते हैं। और उन्होंने कहा कि बांग्लादेश के इंतखाबात को पूरी दुनिया में मजाक बना दिया गया है, कोई भी उन इंतखाबात को गैर जानबदार नहीं करार दे रहा, उनका तमाशा बन चुका है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप पीटीआई को दीवार के साथ ना लगाएं, पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड दें। अगर लोगों का गुस्सा इसी तरह जारी रहा तो आप अवाम के आगे टिक नहीं पाएंगे, इसलिए पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। तो ये उन्होंने जारहाना मूड में बातें की हैं। उनका आज गुस्सा बहुत